मौसम का अहवाल बताएं तो शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और हब्स में कमी। फिरोजपुर रोड, मॉडल टाउन, एबट रोड में बारिश। बहरिया टाउन, समनाबाद, हरबंसपुरा, मंसूरा और गिरदनवाह में बादल बरस पड़े। लाहौर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 127 रिकॉर्ड किया गया। मज़ीद जानते हैं मोहम्मद उसामा से। जी उसामा, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, अगर मौसम की बात करें तो आज सुबह से ही सूरज और बादलों की आंख मचोली का सिलसिला जारी रहा। गर्मी भी काफ़ी तेज़ थी, मगर इस वक्त आसमान पे सरमई बादलों का राज है और शहर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की हल्की बारिश का समां भी जारी है, जिसकी वजह से गर्मी का जोर तो टूट गया है और हब्स की कैफियत भी खत्म हो गई है। तो शहरियों ने कुछ सुख का सांस लिया, क्योंकि गर्मी काफ़ी तेज़ थी और पिछले कई दिनों से यही देखा जा रहा था कि गर्मी का जोर बढ़ता ही जा रहा है। अगर दर्जा हरारत की बात करें तो शहर लाहौर का आज कम से कम दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि ज्यादा से ज्यादा 37 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान है और बारिशों का यही सिलसिला 23 अगस्त तक जारी रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिशों का यही सिलसिला 23 अगस्त तक जारी रहेगा, जिसकी वजह से वासा हुकाम और दूसरे इंतजामी इदारों को भी तैयार रहने की हिदायत की गई है, ताकि किसी भी नागहानी सूरत हाल से बचने के लिए इंतजाम किए जाएं। दूसरी तरफ अगर मैं फजाई आलूदगी की बात करूं तो शहर लाहौर फजाई आलूदगी में 6ठे नंबर पर आ चुका है। इस वक्त शहर लाहौर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 127 रिकॉर्ड किया गया है। अगर फजाई आलूदगी के लिहाज से शहर के दूसरे हिस्सों का जायजा लिया जाए तो अनारकली का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 126, जबकि जोहर टाउन का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 121 रिकॉर्ड किया गया है। और इस वक्त शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का समां जारी है, जिसकी वजह से गर्मी का जोर तो टूट चुका है और हब्स की कैफियत भी नहीं है, और इसकी वजह से शहरियों ने भी सुख का सांस लिया है। जी करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं, निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी का थाना लोअर माल का अचानक दौरा। मोहसिन नकवी ने थाने के मुख्तलिफ कमरों, बैरक्स का जायजा लिया। तो आपको आगाह कर रहे हैं, निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी का थाना लोअर माल का अचानक दौरा। मोहसिन नकवी ने थाने के मुख्तलिफ कमरों, बैरक्स का जायजा लिया। तफसीलात के लिए बात करते हैं डेप्यूटी ब्यूरो चीफ हसन रजा से। हसन, आगाह कीजिए इस दौरे के हवाले से। बिल्कुल, निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी का थाना लोअर माल का तफसीली दौरा किया। वज़ीर-ए-आला मोहसिन नकवी ने थाने के मुख्तलिफ सेक्शन, कंट्रोल रूम का मुआयना किया, छत और बेसमेंट का भी विजिट किया, फ्रंट डेस्क का जायजा लिया और मशीन से खुद टोकन भी हासिल किया। फ्रंट डेस्क पर दरखास्तों पर होने वाली कार्रवाई के बारे ईमेल के जरिए भी साइलिन को अपडेट रखने की हिदायत की। मोहसिन नकवी का कहना था कि FIR ईमेल के जरिए भी मिलेगी। वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी ने लॉकअप और कांस्टेबल्स के रूम का भी जायजा लिया और मोहसिन नकवी ने 2 रोज में थाना लोअर माल की अपग्रेडेशन का जामिया प्लान तलब कर लिया है। वज़ीर-ए-आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी ने थाना लोअर माल की तारीखी इमारत को महफूज और बेहतर बनाने के लिए मुख्तलिफ ऑप्शंस का भी जायजा लिया और थाना लोअर माल की तज़ीन और आराइश के लिए तजावीज़ भी तलब कर ली हैं। इस मौका पर IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर, CCPO लाहौर बिलाल सदीक का बयाना और DIG ऑपरेशंस अली नासिर रिजवी भी मौजूद थे और उन्होंने वज़ीर-ए-आला पंजाब मोहसिन नकवी को तफसीली ब्रीफिंग दी। जी ठीक है हसन रजा, बहुत शुक्रिया आपका आगाह करने के लिए। PHA का गुलशन पार्क में हॉग हिरन फरोख्त करने का फैसला। गुलशन इकबाल पार्क में पाले हुए 151 हिरन फरोख्त किए जाएंगे। हॉग हिरन बेचने के लिए 30 अगस्त को नीलामी का एहतमाम किया जाएगा। PHA ने एक हिरन की कीमत का तखमीना 37,152 रुपये लगाया है। तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबदीन से। जी ज़ैन, बताइएगा, हॉग हिरन को बेचने का फैसला किया गया है, इसके पीछे क्या वजूहात हैं? ये बुनियादी तौर पर तो पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी ने अपनी आमदन में इजाफे के लिए ये जो हॉग हिरन है इनको बराए फरोख्त लगा दिया है। PHA की जानिब से गुलशन इकबाल पार्क में जो हॉग हिरन इस वक्त उनको पाला जा रहा है उनको फरोख्त किया जाएगा और इब्तदाई तौर पर पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी की जानिब से गुलशन इकबाल पार्क में पाले हुए 151 हिरन फरोख्त किए जाएंगे। इसी तनाजुर में मौजूदा सूरत हाल में 79 मेल और 72 फीमेल हिरन हैं जो कि प्राइवेट अफराद को फरोख्त किए जाएंगे, जबकि हॉग हिरन बेचने के लिए 30 अगस्त को नीलामी का एहतमाम भी किया जाएगा। PHA की जानिब से एक हिरन की कीमत का तखमीना 37,152 रुपये लगाया गया है, जबकि 151 हॉग हिरन फरोख्त करने के लिए 56,10,000 रुपये आमदन का तखमीना लगाया गया है। इसी तनाजुर में पार्क एंड हॉर्टिकल्चर ज़ैन, ये बताइएगा, 151 हिरन बेचने के बाद क्या पार्क में हिरन मौजूद रहेंगे बाकी, या 151 ही टोटल मौजूद हैं जिन्हें मुकम्मल तौर पर बेच दिया जाएगा?
اس وقت پی ایچ اے کی جانب سے یہ گلشن اقبال پارک میں 300 سے زائد ہرن موجود ہیں، اور پی ایچ اے ہر سال ہی اس موسم میں یہ جو ہرن ہیں ان کو فروخت کر کے جو آمدن ہے اس سے آمدن حاصل کرتا ہے، اور باقاعدہ طور پر پی ایچ اے کی جانب سے ان ہرن کو پالا بھی جاتا ہے۔ تو اب جو ہرن اس وقت اپنی جوانی کو یا بوڑھے ہو رہے ہیں ان ہرن کو فروخت کرنے کا پلان بنایا گیا ہے، اور اسی تناظر میں جو اس میں اظہار دلچسپی رکھنے والے افراد اور پرائیویٹ فارمز ہیں ان سے ٹینڈر بھی طلب کر لیے گئے ہیں، دستاویزات بھی طلب کر لی گئی ہیں، اور 30 اگست کو ان کی نیلامی کا عمل کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے زین العابدین، اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ آپ کا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی سردار محمد سبطین خان شجرکاری مہم کا آغاز کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، براہ راست لے چلتے ہیں۔ نمبر 2، یہ آج سے 2 دن پہلے یہ جو جڑاں والا واقعہ ہوا ہے اس کی پرزور الفاظ میں مذمت کی جاتی ہے۔ دیکھیں ہم پاکستانیوں کو اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ ہم یونائٹڈ رہیں، اور ہم یونائٹڈ اس لیے بھی رہیں کہ جب دشمن وار کرتا ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ بریلوی ہیں، یہ اہل تشیع ہیں، یہ اہل حدیث ہیں، یہ دیوبندی ہیں، وہ ٹارگٹ کرتے ہیں مسلمز کو۔ پاکستان میں سب کو آزادی ہے، آئین پاکستان، قائد اعظم کے فرمان کہ چاہے کوئی مسلمان ہے، غیر مسلمان ہے، کسی کمیونٹی سے بھی ہے، وہ کوئی غیر قانونی حرکت جب تک نہیں کرے گا ان کو اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے پورا تحفظ دینا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم جو لوگوں نے یہ غلط کام کیا ان کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے، بٹ اس کی آڑ میں مطلب وکٹمائزیشن اور انتقامی کارروائیاں نہیں کرنی چاہیے۔ یہ دوسری بات ہو گئی۔ تیسری بات انوار الحق کاکڑ صاحب کے بارے میں کرنا چاہوں گا کہ ناؤ ہی از پرائم منسٹر آف پاکستان، اسلامک ریپبلک آف پاکستان۔ تو اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ان کی جو ذمہ داری ہے، ہماری دعا بھی ہے کہ وہ احسن طریقے سے اپنی ذمہ داری نبھائیں اور فری اینڈ فیئر الیکشن کرائیں، اور اس کے علاوہ جو ایک پچھلے 16 مہینے میں ایک طوفان مہنگائی کا آیا ہے اس کو بھی کنٹرول کریں، اور کم از کم ایک سفید پوش طبقہ جو ہے یا جو غریب طبقہ ہے اس کو باعزت کھانا ان کو نصیب ہو۔ تو مہنگائی پہ بھی ان کو کنٹرول کرنا چاہیے، اور یہ جس طرح کی مطلب حالات چل رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے ضروری ہے۔ بس یہ 3 باتیں میں نے کرنی تھیں۔ صدر پاکستان پیپلز پارٹی لاہور ڈویژن اسلم گل ماڈل ٹاؤن میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں، براہ راست لے چلتے ہیں۔ بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے، جناب پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کی طرف سے اس واقعے کی پرزور مذمت کرتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ گہری سازش ہے۔ پاکستان دنیا میں، انڈیا دنیا میں بدنام ہے، وہاں اقلیتوں کی نہ مال محفوظ ہے، نہ عزت محفوظ ہے، نہ ان کے گھر محفوظ ہیں۔ وہ دنیا میں اس کا چہرہ ایک بدنما ہے۔ مگر یہ کہاں سے سازش ہوئی کہ پاکستان کے اندر مسیح برادری کو ٹارگٹ کیا جائے، ان کے چرچ جلائے جائیں، ان کو نقصان پہنچایا جائے، ان کے گھر وہاں پہ جلائے جائیں، مقدس کتاب کو جلایا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کو نقصان پہنچانے کی بہت بڑی سازش ہے۔ ہم اس سازش کو ناکام کریں گے پورے پاکستان کے اندر، چاہے وہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہو یا اس کی حکومت کے نمائندے ہوں، یا سابق وزیر اعظم پاکستان ہو، یا ہمارے سابق وزیر خارجہ جناب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں، آصف علی زرداری صاحب ہوں، اسی طرح چیف آرمی سٹاف ہوں، سب کو تکلیف پہنچی ہے۔ ہمارا دل دکھا ہے اس واقعے سے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پورے پاکستان میں علماء اکرام ہوں، سب نے اس کی مذمت کی ہے اور سب دکھی ہیں اس واقعے پر۔ مسیح بھائی اور مسلم بھائی ہم تو ایک جان ہیں، ہم تو اکٹھے رہتے ہیں، ہمارا کھانا پینا اکٹھا ہے، ہماری زندگی اکٹھی ہے، ہماری ترقی اس میں ہے، ہماری عزت اس میں ہے۔
پاکستان کی سلامتی اس میں ہے کہ ہم یکجہتی کر کے سب اکٹھے چلیں. میرا خیال یہ ہے کہ دنیا میں کچھ قوتیں ایسی بھی ہیں. لاہور ہائی کورٹ حسان نیازی کی والد حفیظ اللہ نیازی سے ملاقات کے لیے استدعا پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا. جسٹس سلطان تنویر نے کیس پر سماعت کی. حفیظ اللہ نیازی نے بیٹے سے ملاقات کی استدعا کی تھی. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ سے، جہاں حسان نیازی کی والد حفیظ اللہ نیازی سے ملاقات کے لیے استدعا پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سلطان تنویر نے کیس پر سماعت کی ہے. حسن اللہ نیازی کی والد حفیظ نیازی سے ملاقات کے لیے استدعا پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. ماسٹر پلان 2050 واسا کی نگران پنجاب حکومت کو پلان پر عمل درآمد کے لیے استدعا کر دی گئی ہے. ماسٹر پلان میں 3 میگا پروجیکٹس کے لیے فنڈز کے اجرا کی استدعا، گلبرگ کی ری کلاسیفیکیشن، فیروزپور روڈ، کینال روڈ کے لیے نیا انفراسٹرکچر بچھانے کی استدعا کی گئی ہے. تو آپ کو بتا رہے ہیں ماسٹر پلان 2050 واسا کی نگران پنجاب حکومت کو پلان پر عمل درآمد کرنے کی استدعا کی گئی ہے. مزید بات کرتے ہیں زین العابدین سے. جی زین، آگاہ کیجیے گا. یہ واسا نے نگران پنجاب حکومت کو واسا ماسٹر پلان 2050 پر عمل درآمد کرنے کی استدعا کر دی ہے. ماسٹر پلان میں 3 میگا پروجیکٹس کے لیے فنڈ جاری کرنے کی استدعا کی گئی ہے، جس میں گلبرگ کی ری کلاسیفیکیشن کے بعد گلبرگ کا نیا سیوریج سسٹم، فیروزپور روڈ اور کینال روڈ کے لیے نیا انفراسٹرکچر بچھانے کے لیے فنڈ جاری کرنے کے حوالے سے پنجاب حکومت کو استدعا کی گئی ہے. جو سمری لکھی گئی ہے اس میں گلبرگ میں کمرشل سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ اسٹیم کو پھر سے اکھاڑنے کا منصوبہ بنایا ہے. سیوریج لائنیں بچھانے کے لیے گلبرگ کی مرکزی شاہراہوں کو کھودا جائے گا. واسا نے گلبرگ میں نیا سیوریج سسٹم بچھانے کے لیے 4 ارب 76 کروڑ 84 لاکھ روپے کا منصوبہ بنایا ہے، جبکہ یہ نیا بچھایا جانے والا جو سیوریج سسٹم ہے یہ 2050 تک کے لیے کارآمد ہوگا. اس کی ابتدائی طور پر آئی ٹی ٹاور فیروزپور روڈ کے نزدیک 200 کیوسک کا عارضی ڈسپوزل اسٹیشن بنایا جائے گا. مستقل ڈسپوزل اسٹیشن رنگ روڈ کے نزدیک واسا کی 237 کنال اراضی پر بنے گا، جبکہ مستقل ڈسپوزل 2000 کیوسک پانی پھینکنے کی صلاحیت رکھتا ہوگا. تاہم گلبرگ میں نیا سیوریج سسٹم بچھانے کے بعد مین مارکیٹ، منی مارکیٹ، سینٹرل پوائنٹ، غالب مارکیٹ، فردوس مارکیٹ اور قذافی اسٹیڈیم میں بارشی پانی اور جو سیوریج کا پانی ہے وہ جمع نہیں ہوگا. اس ماسٹر پلان کے مطابق گلبرگ کے لیے آر سی سی کنڈیوٹ کی تعمیر کے لیے 1 ارب 30 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. تاہم واسا نے یہ منصوبے مکمل کرنے کے لیے پنجاب حکومت اور ایل ڈی اے سے فنڈز کی استدعا کی ہے. اس کے علاوہ جو سمری لکھی گئی ہے اس میں کینال روڈ پر شادی کھوئی سے ٹھوکر تک سیوریج سسٹم کے لیے 1 ارب 86 کروڑ روپے کی ڈیمانڈ کی گئی ہے، جبکہ فیروزپور روڈ کا سیوریج انفراسٹرکچر اپ گریڈ کرنے کے لیے 11 ارب 92 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. پنجاب حکومت کو اس سمری میں استدعا کی گئی ہے کہ آئندہ سالانہ ترقیاتی پروگرام میں ان تینوں منصوبہ جات کو شامل کیا جائے. ٹھیک ہے زین العابدین، بہت شکریہ آپ کا. پولیس کا ناجائز اسلحہ اور اسلحے کی نمائش کرنے والوں کے خلاف آپریشن جاری. 24 گھنٹوں میں خفیہ اطلاع پر کارروائیوں میں 109 ملزمان گرفتار کیے گئے. ملزمان سے 13 رائفلز، 5 کلاشنکوف، 3 پمپ ایکشن، 74 پسٹلز برآمد. ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے. مزید بات کرتے ہیں مدثر حسین سے. مدثر، آگاہ کیجیے. جی بالکل، شہر میں بڑھتی ہوئی ہوائی فائرنگ کے واقعات کو روکنے کے لیے لاہور پولیس نے ناجائز اسلحہ اور اسلحے کی نمائش کرنے والے کے خلاف جو ہے وہ آپریشن کیا ہے. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران انٹیلیجنس انویسٹیگیشن کارروائی میں 109 ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے ہیں. لاہور پولیس کے ترجمان کے مطابق ملزمان سے 13 رائفل، 5 کلاشنکوف، 3 پمپ ایکشن، 74 پستول اور سینکڑوں گولیاں برآمد کی گئی ہیں. سول لائن ڈویژن نے کارروائی کے دوران 8 رائفل، 2 کلاشنکوف اور 31 پستول برآمد کیے ہیں، جبکہ اس طرح اقبال ٹاؤن ڈویژن نے بھی کارروائی کی ہے اور اقبال ٹاؤن ڈویژن نے 10 پستول، 3 کلاشنکوف جو ہے وہ قبضے میں لے لی ہیں. کینٹ ڈویژن نے 3 رائفل، 7 پستول اور درجنے گولیاں ہوائی فائرنگ کرنے والے ملزمان سے کی گئی ہیں. سی ڈویژن پولیس نے بھی اس طرح کارروائی کی ہے اور 11 پستول، 1 رائفل اور 2 بندوقیں جو ہیں وہ برآمد کی گئی ہیں. صدر ڈویژن پولیس نے 5 پستول اور درجنے گولیاں جو ہیں وہ ہوائی فائرنگ. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں، محکمہ ایکسائز موٹر برانچ سی میں تعینات انسپیکٹر کو معطل کر دیا گیا. انسپیکٹر ملک جمیل کو مس کنڈکٹ اور غیر حاضری پر معطل کیا گیا. نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا. مراسلے کے مطابق ملک جمیل نے روڈ چیکنگ کے لیے دی گئی ہدایات کو نظر انداز کیا تھا. راہیل علی سے مزید جانتے ہیں. راہیل، آگاہ کیجیے.
इंस्पेक्टर मोटर ब्रांच मोहम्मद आसिफ ने मैकेनिक साइड मोटर ब्रांच सी रीजन में तैनात इंस्पेक्टर मलिक जमील को जो है वो मुअत्तल कर दिया गया। जारी मुनासिब में बताया गया कि मिसकंडक्ट और गैर हाजिरी के अलावा जो रोड चेकिंग जो नाइंदगान थे, टोकन टैक्सी, उनके हवाले से जो SOPs बनाए थे वो भी नजरअंदाज किए गए। जराये का कहना यह है कि यूनियन बाजी की वजह से भी जो है ये मलिक जमील जो है वो ड्यूटी पर हाजिर नहीं होते थे, जबकि मुतअद्दिद बार जो है वो डॉक्टर की जानिब से इन्हें हिदायत भी जारी की गई थी, लेकिन इनका तर्जुमा तब्दील न होने के बाद उन्हें जो है वो मुअत्तल कर दिया गया और इस हवाले से बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जो है वो जारी कर दिया गया है। जी ठीक है राहिल, बहुत शुक्रिया आपका। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ दायर मुतफर्रिक दरख्वास्त पर समात लाहौर हाई कोर्ट ने मुतल्लिका फ्रीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। जस्टिस सुल्तान तनवीर अहमद ने दरख्वास्त पर समात की है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ मुतफर्रिक दरख्वास्त पर समात। जस्टिस सुल्तान तनवीर अहमद ने दरख्वास्त पर समात की है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ दायर मुतफर्रिक दरख्वास्त पर समात हुई है। आसमान से गिरा तो खजूर में अटका। पंजाब हुकूमत का मंजूर शुदा मंसूबा वफाकी हुकूमत की कमेटी से मंजूरी का मुंतज़िर। बाबू साबू, गुलशन रावी और बंद रोड पर प्रोजेक्ट मंजूरी के लिए कमेटी को इरसाल कर दिया गया। तो मज़ीद तफसीलात के लिए बात करते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। शहर लाहौर में मेगा प्रोजेक्ट की मंजूरी में एक और रुकावट हायल हो गई है। पंजाब हुकूमत की जानिब से बाबू साबू मंसूबे के लिए 8 अरब 90 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी तो दे दी गई, लेकिन वफाकी हुकूमत की एक्निक कमेटी की जानिब से अभी तक इन मंसूबों की मंजूरी नहीं दी गई, जिसकी वजह से शहर लाहौर के ये मेगा प्रोजेक्ट अब मुसलसल तखीर का शिकार हैं। पंजाब हुकूमत की जानिब से बाबू साबू, गुलशन रावी और बंद रोड प्रोजेक्ट के लिए की बाकायदा मंजूरी के लिए जो केस है वो एक्निक को अरसाल कर दिया गया है। ताहम वफाकी हुकूमत की एक्निक कमेटी के मंजूरी के बगैर इन मंसूबों पर तामीराती काम शुरू नहीं हो सकेगा और अब कबीना का इजलास होगा, वफाकी कबीना का, जिसमें इन केसेस को डिस्कस किया जाएगा, जिसके बाद एक्निक की जानिब से इसकी मंजूरी दी जाएगी। ये मंसूबे कुछ इस तरह हैं कि बाबू साबू इंटरचेंज से रिंग रोड तक बंद रोड की बहाली का मंसूबा मंजूर किया गया और इस मंसूबे के तहत गुलशन रावी टी जंक्शन के मुकाम पर अंडरपास तामीर किया जाना था। गुज़िश्ता बरस से सेक्रेटरी हाउसिंग की जानिब से मंसूबे की एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल भी जारी कर दी गई। अंडरपास मंसूबे के लिए 4 अरब 84 करोड़ 29 लाख 90 हज़ार रुपए का तखमीना लगाया गया, जिसमें से 3 अरब 87 करोड़ रुपए सिविल कंस्ट्रक्शन पर खर्च किए जाने थे, लेकिन एक्निक कमेटी की मंजूरी ना होने की वजह से पंजाब कबीना ने भी ताहाल दोनों मंसूबों को बजट में शामिल नहीं किया। इसके अलावा बंद रोड मंसूबे के लिए 10 कनाल 5 बदले अराजी एक्वायर की जानी थी, लेकिन ये मंसूबे में पेचीदगी आने की वजह से अराजी एक्वायर करने के लिए। आपका बहुत शुक्रिया। पुलिस के छापे के दौरान भैंसें और जेवरात साथ ले जाने का मामला। लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला। जस्टिस राहिल कामरान शेख ने रिमार्क्स दिए कि सेफ्टी गार्ड्स के बगैर पुलिस का हर छापा गैर कानूनी होगा। गैर कानूनी छापे मारने वाले अहलकारों के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट देखिए। पुलिस छापे के दौरान भैंसे और जेवरात साथ ले जाने का मामला। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस राहिल कामरान शेख ने शहरी इमरान समेत दीगर की दरखास्तों पर समाअत की। अदालती हुक्म पर एडवोकेट जनरल पंजाब खालिद इसहाक, CPO गुजरांवाला और DPO अदालत में पेश हुए। दरखास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पुलिस ने चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया, इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है, लिहाजा अदालत जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई करे। DPO ने बताया कि शहरी इमरान के खिलाफ डकैती और चोरी के मजमूई तौर पर 26 मुकदमा दर्ज हैं। दरखास्त गुजारों के इल्जामात बेबुनियाद हैं। जस्टिस राहिल कामरान शेख ने करार दिया कि पुलिस को कैसे खुला छोड़ सकते हैं। ये कैसे हो सकता है कि पुलिस चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करे और अदालत खामोश रहे। सेफ्टी गार्ड्स के बगैर पुलिस का हर छापा गैर कानूनी होगा। गैर कानूनी छापा मारने वाले अहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। एडवोकेट जनरल पंजाब खालिद इसहाक ने एतराफ किया कि पुलिस में कुछ काली भेड़ें मौजूद हैं, लेकिन बहुत से आला और फर्ज शनास ऑफिसर भी पुलिस फोर्स का हिस्सा हैं। महकमा पुलिस में बेहतरी के लिए मुतादिद पायलट प्रोजेक्ट जारी हैं। अदालत ने एडवोकेट जनरल पंजाब की नई तजावीज के साथ मामला कबीना को भिजवाने का हुक्म देते हुए 22 अगस्त तक रिपोर्ट तलब कर ली। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। तो खबर ये है, लाहौर हाईकोर्ट ने परवेज इलाही की नजरबंदी के खिलाफ दरखास्त पर जेल हुकाम से आइंदा समाअत पर रिपोर्ट तलब कर ली। स्पेशल जज सेंट्रल कोर्ट के फैसले के खिलाफ हुक्म इम्तनाई में भी 22 अगस्त तक तौसीह कर दी गई।
साबिक वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की नजरबंदी का मामला। लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस राहील कामरान ने परवेज इलाही की अहलिया कैसरा इलाही की दरखास्त पर समाअत की। परवेज इलाही के वकील आमिर सईदरां का कहना था कि नजरबंदी से कबल परवेज इलाही को 2 रोज तक गैर कानूनी हिरासत में रखा गया। पुलिस ने गैर कानूनी काम किया। डिप्टी कमिश्नर ने नजरबंदी का नोटिफिकेशन भी गैर कानूनी जारी किया, लिहाजा नजरबंदी कलअदम करार दी जाए। अदालत ने जेल हुकाम से मामले पर 22 अगस्त तक रिपोर्ट तलब की। नजरबंदी से कबल 2 दिन तक परवेज इलाही को किस कानून के तहत जेल में रखा गया। दूसरी जानिब परवेज इलाही को पेश न करने पर अफसरान को शोकाज नोटिस, तनख्वाहें बंद और जुर्माने के मामले पर अदालत आलिया में अफसरान के खिलाफ जारी हुक्म कलअदम करार देने की दरखास्त पर समाअत हुई। अदालत ने स्पेशल जज सेंट्रल कोर्ट के फैसले के खिलाफ हुक्म इम्तनाई में 22 अगस्त तक तोसी कर दी। जस्टिस राहील कामरान शेख ने पंजाब हुकूमत की दरखास्त पर समाअत की। कैमरामैन मोहम्मद अयूब के साथ मोहम्मद अशफाक, लाहौर न्यूज़। पंजाब यूनिवर्सिटी के मुलाजमीन एक बार फिर सरापा एहतजाज। मुलाजमीन की बड़ी तादाद एहतजाज में शरीक हुई। इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी। मुजाहिरीन ने वाजिबात की अदायगी का मुतालिबा दोहराया। जैन अली की रिपोर्ट देखिए। पंजाब यूनिवर्सिटी के मुलाजमीन एक बार फिर मुतालबात के हक में सरापा एहतजाज। वाजिबात की अदम अदायगी पर मुलाजमीन कंट्रोलर इम्तहानात के दफ्तर में दाखिल हो गए और शदीद एहतजाज किया। मुलाजमीन ने इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी भी की। 1 माह कबल मुलाजमीन के एहतजाज के नतीजे में कमेटी बनाई गई और वाजिबात अदा करने की यकीन दहानी भी करवाई गई थी। मुलाजमीन का कहना था कि ताहाल वाजिबात अदा नहीं किए गए। इंतजामिया टाल मटोल से काम ले रही है। बेसिक पे भी नहीं दे रहे टाइम पे, ओवर टाइम भी नहीं दे रहे टाइम पे, तो हर चीज़ से हमें जो है ना परेशान किया हुआ है। और छोटी ईद के पैसे भी रहते हैं हमारे। 1 लाख बच्चे का इतने पेपर होया, करोड़ों रुपया इकट्ठा होया, वो आंदे ने जी पैसे ही नहीं आए, पैसे ही नहीं आए, पैसे फिर किधर गए। यूनिवर्सिटी मुलाजमीन ने मुतालबात की मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान कर दिया। कैमरामैन बिलाल के साथ जैन अली, लाहौर न्यूज़।